एक आदमी काफ़ी बेरोज़गार था। ये रोज़ी की तलाश में दर बदर फिरता रहता, पर इसको कोई काम नहीं मिल पाता। इसने सोचा कि अब पेट भी पालना है और ख़ुद को ज़िंदा भी रखना है। कोई ना कोई ज़रिया तो पैसा कमाने का ढूंढना होगा। आखिरकार इसने थक हार कर चोरी करने का प्लान बना लिया। अब चोरी करने के लिए इसे 4 से 5 बंदों की ज़रूरत थी। इसने बंदे इकट्ठे करना शुरू कर दिए। इसको ऐसे बंदों की ज़रूरत थी जो इसका साथ हर किस्म की चोरी में दें और भागे नहीं। एक दिन ये बंदूक को ढूंढता हुआ एक बस्ती में आ निकला। यहाँ पर ये बंदूक को ढूंढने लगा। आखिरकार इसे अपनी मंजिल मिल गई। इसे इस बस्ती में दो ऐसे बंदे मिल गए जो पहले से ही चोर थे। ये दोनों छोटे मोटे डाके मारा करते थे। अब इस आदमी ने इन दोनों चोरों से कहा कि मुझे और भी दो बंदे चाहिए जो हमारा मुकम्मल तौर पर चोरी में साथ दे सकें और भरोसेमंद हों। इन चोरों ने कहा कि आप हमें कुछ वक्त दें, हम कुछ ही देर में आपके पास दो और बंदे लेकर आते हैं। ये चोर वहाँ से चले गए और कुछ देर बाद अपने पुराने साथी ले आए। इन्होंने आकर इस आदमी से मुलाकात की। अब इस आदमी के साथ ये टोटल 5 बंदे हो गए। अब इन चारों ने इस आदमी से कहा, आज से आप हमारे सरदार हो। अब सरदार समेत ये पांचों बंदे एक घने जंगल में रहने के लिए आ गए। यहाँ पर इन्होंने एक अपने लिए खुफिया ठिकाना ढूंढा और इसके अंदर रहने लगे। अब इनको एक ऐसे इलाके की तलाश थी जहाँ पर ये जाकर चोरी कर सकें। सरदार ने अपने दो बंदों को कहा कि जाओ कोई ऐसा इलाका देखो जहाँ पर माल ज़्यादा हो और हमारा गुजारा भी चल सके। अब ये दो बंदे जंगल से निकलकर एक गांव में आ पहुँचे। ये इस गांव का मुआयना करने लगे। कुछ देर मुआयना करने के बाद इनको ये गांव काफ़ी मालदार लगा। इन्होंने वापस आकर अपने सरदार को बताया कि हमने एक ऐसा गांव ढूंढ लिया है जहां पर ज़्यादातर घरों में पैसा ही पैसा है। चोरी करने के लिए हमें इससे अच्छा और कोई गांव नहीं मिलेगा। सरदार ने कहा कि चलो ठीक है, आप लोग तैयारी करना शुरू कर दो। हम 2 दिन बाद रात को डाका डालने के लिए चलेंगे। अब इन्होंने सारा प्लान बना लिया। जैसे ही 2 दिन पूरे हुए तो ये रात को गांव के अंदर डाका मारने के लिए रवाना हो गए। कुछ देर बाद ये गांव के अंदर पहुंच गए। यहाँ पर आकर इन्होंने 3 से 4 घर लूट लिए। ये जिस घर में भी दाखिल होते उन घर वालों के रस्सों से हाथ बांध देते और मुंह में कपड़ा डाल देते ताकि ये लोग चिल्ला न सकें। अब इनके हाथ जितना भी माल लगा ये सारा इकट्ठा करके वहाँ से निकल गए। अब कुछ देर बाद जिन लोगों की चोरी हुई वो हाथों से रस्सियाँ छुड़ा कर घरों से चीखते हुए निकल आए कि हमें डाकू ने लूट लिया। अब सारे गांव वाले शोर शराबे से इकट्ठे हो गए और ये एक दूसरे को अपनी दर्द भरी दास्तान सुनाने लगे। किसी ने कहा मेरे घर से पैसे चुरा लिए, तो किसी ने कहा मेरे घर से सोना लेकर भाग गए। ये सारे लोग इकट्ठे होकर सीधा गांव के चौधरी साहब के पास अपनी शिकायतें लेकर आ गए। चौधरी साहब ने सबकी शिकायतें सुनने के बाद कहा, मुझे ये लोग इस गांव के नहीं लगते हैं। ये बाहर के लोग ही काम कर सकते हैं, क्योंकि हम यहाँ पर काफ़ी अरसे से ज़िंदगी गुजार रहे हैं पर किसी के घर से आज तक चोरी नहीं हुई। चलो उम्मीद काफ़ी है कि दोबारा चोरी नहीं होगी। फिर ये सारे लोग अपने घर की तरफ लौट आए। कुछ दिन गुजरने के बाद सरदार ने अपने साथियों से कहा, आज रात हम इस गांव में जाकर दोबारा चोरी करेंगे। अब डाकुओं का सरदार और इसके साथी दोबारा रात को गांव के अंदर डाका मारने के लिए चले आए। इन्होंने दोबारा 4 से 5 घर और लूट लिए। इनके हाथ जो भी लगा ये वहाँ से लेकर फरार हो गए। अब दोबारा रात को पूरे गांव के अंदर शोर मच गया। लोग फिर अपनी शिकायतें लेकर चौधरी साहब के पास पहुंच गए और चौधरी साहब से कहने लगे, आपने कहा था कि दोबारा चोरी नहीं होगी। अब ये देखें हमारा पैसा लूट कर वो लोग निकल गए। अब आप ही बताएं हम कहाँ जाएं। हम एक एक पाई जमा करके इकट्ठी करते हैं और ये लोग आते हैं लूट कर चली जाते हैं। कोई खेती बाड़ी से पैसा कमाता है तो कोई मजदूरी करके। हम इन लोगों के लिए तो पैसे इकट्ठे नहीं कर रहे कि ये आते हैं और लेकर चले जाते हैं। चौधरी साहब ने सबकी बातें बड़े तहम्मुल से सुनी और फिर इन सब से कहा, अगर आप चाहते हैं कि हमारे गांव के अंदर दोबारा चोरी ना हो तो आप लोगों को रात को पहरा देना पड़ेगा और जैसे कोई चोर डाकू हमारे गांव के अंदर आएंगे तो यही हमें बता देंगे। अब बारी बारी 5 लोग रोज़ाना पहरा देंगे। चौधरी साहब की बात से सब ने इत्तफाक कर लिया। अब जब भी रात होती तो गांव के अंदर 5 लोग पहरा देना शुरू कर देते। इधर सरदार तक भी खबर आ पहुंची कि गांव वाले काफ़ी चौकन्ना हो गए हैं, ये हर रात पहरा देते हैं। डाकू के सरदार से इसके साथी ने कहा कि सरदार अब तो हम भूख से मार ही जाएंगे, ये हाल रहा तो
ہم چوری کیسے کر پائیں گے؟ سردار نے جواب دیا کہ آپ لوگ فکر نہ کرو، کیونکہ کچھ دن تک ابھی ہمارے پاس سامان موجود ہے جس سے ہمارا گزارا چل پائے گا۔ جیسے ہی ہمارے پاس سامان ختم ہوگا تو ہم انہی پہرے دار لوگوں کے درمیان جا کر چوری کریں گے۔ خیر دن گزرتے گئے۔ اس گاؤں کے اندر ماں بیٹا رہتے تھے۔ یہ ہمیشہ کسی نہ کسی بات پر ایک دوسرے سے جھگڑتے رہتے تھے۔ ایک دن ماں بیٹے سے کہنے لگی کہ بیٹا، اللہ دیتا ہے تو ہم کھاتے ہیں، اگر وہ چاہے تو ہم بھوکے رہ سکتے ہیں، اگر وہ چاہے تو ہم پیٹ بھر کر کھا سکتے ہیں۔ بے شک سب تعریفیں اسی کے لیے ہیں جو صبح ہونے سے پہلے سارے دن کا رزق لکھ دیتا ہے کہ آج ہم نے کیا کھانا ہے اور کیا نہیں۔ جو ہمارے نصیب میں ہوتا ہے وہی ہمیں ملتا ہے، اور وہ بڑا عالی شان اور قدرت والا ہے۔ بیٹا کہنے لگا کہ واہ ماں، ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ چاہے تو ہم کھا سکتے ہیں ورنہ ہم نہیں کھا سکتے۔ یہ ماں سے بحث کرنے لگا کہ یہ ناممکن ہے۔ اچھا یہ کام کرتے ہیں ماں، آج رات کو میں کھانا نہیں کھاؤں گا چاہے کچھ بھی ہو جائے، اور دیکھتے ہیں اللہ مجھے کیسے کھلائے گا جب میں کھانا نہیں چاہتا۔ ماں کہنے لگی کہ بیٹا، اگر اللہ چاہے گا جو تمہارے نصیب میں لکھا ہوا ہے وہ تمہیں کھلا کر ہی رہے گا۔ نصیب کا لکھا مل کر ہی رہتا ہے، اور جو میرا رب چاہتا ہے وہی ہوتا ہے۔ تم یہ کفریہ الفاظ مت بولو۔ لڑکے نے سوچا ماں کی باتیں سننے سے بہتر ہے آج رات باہر سو کر گزاری جائے۔ یہ گھر سے باہر آ کر سو گیا۔ اب کافی وقت گزر چکا تھا۔ ماں نے سوچا بیٹا بھوکا ہے، کیوں نہ حلوہ بنا کر اس کے ساتھ رکھ آتی ہوں، یہ کھا لے گا۔ ماں نے خوشبودار حلوہ پکایا اور پکا کر بیٹے کے پاس رکھ آئی۔ حلوے کی خوشبو لڑکے کی ناک میں آئی تو آنکھ کھل گئی۔ اب اس کا دل چاہ رہا تھا کہ کھا لوں، پر اسے یاد آیا کہ آج رات میں کچھ بھی نہیں کھاؤں گا، اور دیکھتا ہوں مجھے اللہ کیسے کھلائے گا جبکہ میں کھانا نہیں چاہتا۔ ادھر ڈاکو اپنے ساتھیوں کے ساتھ دوبارہ اس گاؤں میں ڈاکہ مارنے کے لیے روانہ ہو گئے۔ اب ڈاکو کا سردار اپنے ساتھیوں سے کہنے لگا آج ہم کچھ نہ کچھ کر کے ڈاکہ لازمی ڈالیں گے۔ کچھ ہی دیر میں یہ گاؤں کے اندر پہنچ گئے۔ یہاں آ کر انہوں نے دیکھا کہ ایک لڑکا سو رہا ہے اور اس کے ساتھ حلوہ رکھا ہوا ہے۔ ڈاکو کے سردار نے اپنے ساتھی سے کہا کہ یہ حلوہ اٹھا لاؤ۔ ڈاکو کا ایک ساتھی گیا اور حلوہ اٹھا کر سردار کے پاس لے آیا۔ سردار حلوہ کھانے لگا تو ساتھی کہنے لگا سردار یہ کوئی چال بھی ہو سکتی ہے، کیا پتا اس میں کوئی نشیلی چیز ملی ہو اور ہم کھاتے ہی بے ہوش ہو جائیں۔ اس سے بہتر ہے کہ یہ حلوہ اسی لڑکے کو کھلاتے ہیں جس کے پاس رکھا تھا، اور دیکھتے ہیں یہ بے ہوش ہوتا ہے یا نہیں۔ سردار نے کہا لڑکے کو میرے پاس لاؤ۔ لڑکا سردار کے پاس آ گیا۔ سردار نے لڑکے سے کہا یہ حلوے میں تم نے کیا ملایا ہوا ہے؟ تم نے ہمیں پکڑنے کا پلان بنا رکھا تھا۔ لڑکا کہنے لگا میں نے کوئی پلان نہیں بنایا، میں تو بس سو رہا تھا۔ سردار نے کہا اچھا یہ حلوہ کھاؤ، ابھی پتہ چل جائے گا اس میں کچھ ملا ہے یا نہیں۔ لڑکا کہنے لگا میں نے تو آج عہد کر رکھا ہے کچھ نہیں کھاؤں گا چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ سردار نے کہا حلوہ تو تمہیں کھانا ہی پڑے گا چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ سردار نے اس کے سر پر پستول تان لی اور کہا تمہارے پاس اب دو راستے ہیں، ایک یہ حلوہ کھا لو ورنہ دوسرا راستہ یہ ہے کہ گولی کھا لو۔ میں 3 تک گنوں گا۔ ادھر لڑکے کو موت نظر آ رہی تھی۔ اس نے سوچا کہ بہتر یہی ہے کہ یہ حلوہ ہی کھا لوں۔ لڑکے نے حلوہ کھا لیا۔ اب کچھ دیر بعد سردار نے دیکھا لڑکے کو کچھ نہیں ہوا تو بقایا حلوہ سردار اور اس کے ساتھیوں نے کھایا۔ اب جو لوگ پہرا دے رہے تھے انہوں نے ڈاکو کو دیکھ لیا اور آواز مارنا شروع کر دی۔ اتنے میں لوگوں نے آ کر ڈاکو کو طبیعت سے کوٹا۔ آخر کار ڈاکو وہاں سے اپنی جان بچا کر بھاگ گئے۔ سردار نے ساتھیوں سے کہا اب آپ اپنے راستے اور میں اپنے راستے، آپ جا کر کوئی سیدھا راستہ اختیار کرو۔ لڑکا گھر آیا تو اس کی ماں نے کہا کہ سناؤ بیٹا، جو میں نے حلوہ رکھا تھا تم نے کھایا یا نہیں؟ لڑکا کہنے لگا کہ امی جان میرا ارادہ بالکل کھانے کا نہیں تھا، کیونکہ میں نے تو عہد کر رکھا تھا کہ نہیں کھاؤں گا اگر اللہ بھی کھلانا چاہے، پر آج مجھے معلوم ہو گیا اگر ہم نہ بھی کھانا چاہیں پر اللہ کھلانا چاہے تو وہ کسی حال میں بھی کھلا سکتا ہے۔ بے شک وہ کریم و رحیم ہے، وہ جو بھی ہمارے لیے سوچتا ہے بہتر سوچتا ہے۔ اب لڑکے نے پوری طرح سے توبہ کر لی اور دوبارہ ایسے کفریہ الفاظ بولنے سے پرہیز کر لیا۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔